बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, नॉलेज फैक्ट की एक इस्लामी और मालूमाती वीडियो के साथ हाज़िर हैं। इराक़ के शहर बगदाद में एक शख्स रहता था जिसके 3 बेटे थे। इस शख्स ने अपने तीनों बेटों का नाम अब्दुल्ला रखा हुआ था। दिन गुजरते रहे, हत्ता कि एक दिन यह शख्स शदीद बीमार हो गया। इसने अपने तीनों बेटों को बुलाया और कुछ इस तरह से वसीयत की। इसने कहा, अब्दुल्ला को विरासत मिलेगी। फिर कहा, अब्दुल्ला को विरासत नहीं मिलेगी। और तीसरी दफ़ा बोला, अब्दुल्ला को विरासत मिलेगी। इसके साथ ही इस शख्स की रूह कब्ज़ हो गई। ये खुद तो खालिक हकीकी से जा मिला, मगर अपने बेटों को हैरत में डाल गया कि कैसे फ़ैसला करें कि किन 2 अब्दुल्ला को विरासत मिलेगी और किस एक को नहीं मिलेगी। तीनों ने फ़ैसला किया कि वो शहर जाकर कादी से अपना मसला बयान करेंगे और इससे कोई हल मांगेंगे। तीनों शहर के लिए सफ़र पर निकले। उन्होंने रास्ते में एक ऐसे शख्स को देखा जो अपनी कोई गुमशुदा चीज़ को ढूंढ रहा था। तीनों के पूछने पर उस शख्स ने बताया कि उसकी ऊँटनी गुम हो गई है और वो उसको ढूंढता फिर रहा है। इनमें से एक अब्दुल्ला ने कहा, क्या तुम्हारी ऊँटनी एक आँख से कानी थी? उसने कहा, हाँ हाँ बिल्कुल, मेरी ऊँटनी एक आँख से कानी थी। फिर दूसरा अब्दुल्ला बोला, क्या तुम्हारी ऊँटनी एक टांग से लंगड़ी थी? तो इस आदमी ने जल्दी से कहा, हाँ बिल्कुल ठीक कहा, मेरी ऊँटनी एक टांग से लंगड़ी थी। तीसरे अब्दुल्ला ने ऊँटनी के मालिक से पूछा, क्या तेरी ऊँटनी की दुम कटी हुई थी? तो इस शख्स ने खुशी से कहा, बिल्कुल ठीक, मेरी ऊँटनी की दुम कटी हुई थी। बस अब जल्दी से बता दो कि मेरी ऊँटनी कहाँ है। तीनों अब्दुल्ला ने मिलकर जवाब दिया, बाखुदा हमें आपकी ऊँटनी के बारे में कोई इल्म नहीं, हमने इसे हरगिज़ नहीं देखा। ऊँटनी का मालिक इनकी ये बात सुनकर गुस्से से पागल हो गया। इसने फैसला किया कि वो इन तीनों को खींचकर काजी के पास ले जाएगा। इसे पूरा यकीन था कि इसकी ऊँटनी को ये तीनों ज़िबा करके खा गए हैं और अब झूठ बोल रहे हैं। ऊँटनी वाले ने जब तीनों को अपना इरादा बताया तो इन्होंने कहा, हमें कोई एतराज़ नहीं, क्योंकि हम खुद भी कादी के पास ही जा रहे हैं। जब वो चारों कादी के पास पहुँचे तो ऊँटनी के मालिक ने कादी से अपना किस्सा बयान किया। कादी ने इन तीनों से कहा, जिस तरह तुम तीनों ने ऊँटनी की निशानियाँ बताई हैं, इसका एक ही नतीजा निकलता है कि ऊँटनी तुम तीनों के पास है। बेहतर है कि तुम अपना जुर्म का इतराफ़ कर लो। पहले ने कहा, जनाबे आली, हमने ऊँटनी तो नहीं देखी थी, हाँ अलबत्ता ऊँटनी के आसार ज़रूर देखे थे। जब मैंने इसे कहा कि तेरी ऊँटनी एक आँख से कानी थी, तो मैंने देखा कि रास्ते में एक तरफ का घास तो खूब चढ़ा हुआ था और दूसरी तरफ का तो वैसे का वैसे ही मौजूद था। इसका एक ही मतलब था कि इस शख्स की ऊँटनी की एक आँख कानी थी। दूसरे अब्दुल्ला ने कहा कि मैंने देखा था कि रास्ते में 3 कदम तो गहरे लगे हुए हैं, जबकि चौथा कदम मामूली सा पड़ा हुआ था, जिसका एक ही मतलब बनता है कि यह जानवर लंगड़ा भी था। तीसरे अब्दुल्ला ने कहा, ऊँट जब राह चलते हैं तो गोबर गराते हैं और दुम से इधर उधर बिखेर देते हैं, लेकिन हम जिस रास्ते से आए हैं वहाँ गोबर सीधी लाइन में गिरा हुआ था, जिसका एक ही मतलब हो सकता है कि ऊँटनी की दुम कटी हुई थी और अपना गोबर इधर उधर दाएं बाएं नहीं फैला पाई। कादी ने बगैर किसी देर के ऊँट वाले आदमी की तरफ देखा और उसे कहा कि तुम जा सकते हो, तुम्हारी ऊँटनी इन लोगों के पास नहीं और ना ही इन्होंने इसे देखा है। ऊँटनी वाले शख्स के जाने के बाद इन तीनों भाइयों ने कादी से अपना किस्सा बयान किया। इसे सुनकर कादी बहुत हैरान हुआ। इन तीनों से कहा कि तुम आज की रात मेहमान खाने में ठहरो, मैं कल तुम्हें सोचकर कोई हल बताऊंगा। ये तीनों मेहमान खाने में जाकर ठहरे तो इन्होंने महसूस किया कि इनकी निगरानी की जा रही है। कुछ देर के बाद इनके लिए खाना लाया गया, जो गोश्त पे पके हुए सालन और रोटियों पर मुश्तमिल था। पहले ने खाने को देखते ही कहा, यह सालन कुत्ते के गोश्त का बना हुआ है।
دوسرے نے کہا روٹیاں جس عورت نے پکائی ہیں وہ حمل کے ساتھ ہے اور پورے دنوں سے ہے۔ تیسرے نے کہا قاضی حرام کی اولاد ہے۔ بات قاضی تک پہنچ گئی۔ اس نے ان تینوں کو دوسرے دن اپنی عدالت میں طلب کر لیا اور تینوں سے مخاطب ہو کر کہا تم میں سے کس نے کہا تھا کہ یہ کتے کا گوشت پکا ہوا ہے؟ پہلا بولا میں نے کہا تھا۔ قاضی نے بروچی کو بلا کر پوچھا تو اس نے اعتراف کیا کہ پکانے کے لیے کچھ نہیں تھا، تو اس کو شرارت سوجی اور اس نے کتا مار کر اس کا گوشت پکایا اور ان کو کھانے کے لیے بھجوا دیا۔ قاضی نے پہلے سے پوچھا تمہیں کیسے پتہ چلا کہ یہ کتے کا گوشت ہے؟ تو اس نے بتایا گائے، بکری یا اونٹ کے گوشت کے نیچے چربی لگی ہوتی ہے، جبکہ یہ سارا گوشت چربی نما تھا جس کے نیچے کہیں کہیں گوشت لگا ہوا تھا۔ قاضی نے کہا تم وہ عبداللہ ہو جس کو اپنے باپ کے مال سے وراثت ملے گی۔ قاضی نے دوبارہ ان سے مخاطب ہو کر پوچھا کس نے کہا تھا کہ یہ روٹیاں ایسی عورت نے بنائی ہے جو 9 ماہ کے حمل کے ساتھ ہے اور اپنے پورے دنوں سے ہے؟ دوسرے نے جواب دیا میں نے کہا تھا۔ قاضی نے پوچھا تمہیں کیوں کر یہ لگا؟ تو اس نے کہا کہ میں نے دیکھا روٹیاں ایک طرف سے پھولی ہوئی اور خوب پکی ہوئی ہیں اور دوسری طرف سے کچی اور موٹی رہ گئی ہیں۔ میں نے اس سے یوں ہی نتیجہ اخذ کیا کہ روٹیاں بنانے والی ایسی خاتون ہے جس کے تکلیف کے مارے زیادہ جھکا نہیں جا رہا اور وہ سامنے کی چیز بھی نہیں دیکھ پا رہی، جس کا مطلب یوں ہی بنتا ہے کہ عورت حاملہ ہے اور روٹیاں بنانے میں زیادہ تکلیف محسوس کرتی رہی ہے۔ قاضی نے اس دوسرے سے کہا کہ تم وہ عبداللہ ہو جس کو اس کے باپ کے ترکہ سے وراثت ملے گی۔ پھر قاضی نے تیسرے کو مخاطب ہو کر پوچھا کہ یہ کس نے کہا کہ میں والد الحرام ہوں؟ تیسرے نے جواب دیا یہ میں نے کہا تھا۔ قاضی اٹھ کر اندر گیا اور اپنی ماں سے پوچھا یہ سچ ہے کہ وہ حرامی ہے؟ تو اس کی ماں نے کہا یہ سچ ہے کہ تم حرام کے ہو۔ قاضی نے واپس آ کر اس تیسرے عبداللہ سے پوچھا تمہیں کیوں کر معلوم ہوا کہ میں حرامی ہوں؟ تو اس نے جواب دیا اگر تم حلالی ہوتے تو مہمان خانے میں ہم پر نگران نہ مقرر کرتے، نہ ہی کتے کا گوشت پکوا کر ہمیں کھانے کے لیے بھجواتے اور نہ ہی کچی روٹیاں کسی مظلوم عورت سے بنوا کر ہمیں کھلواتے۔ قاضی نے اسے مخاطب کرتے ہوئے کہا تم وہ عبداللہ ہو جس کو اس کے باپ کے ورثہ سے کچھ نہیں ملے گا۔ تیسرے نے حیرت کے ساتھ قاضی کو دیکھا اور پوچھا مگر ایسا کیوں؟ قاضی نے کہا تم ایک حرامی ہو، اسی لیے دوسرے حرامی کو ٹھیک ٹھیک پہچان گئے ہو، اور تم بھی میری طرح حرام کی اولاد ہو۔ وراثت پانے والے دونوں عبداللہ اپنی ماں کی طرف لوٹے اور دریافت کیا کہ ہمارے تیسرے بھائی کا کیا ماجرا ہے؟ تو اس کی ماں نے کہا تمہارا باپ ایک بار صبح کی نماز پڑھنے مسجد گیا تو اسے دروازے پر رکھا ہوا پایا، اسے گھر لایا اور اس کا نام بھی تم دونوں جیسا عبداللہ رکھا اور اس کی پرورش کی۔ تو جی ناظرین، ایسی ہوتی ہیں عربوں کی حکایتیں جس میں حکمت کے درس بھی ہوتے ہیں۔ مضمون عربی سے لے کر آپ کے لیے ترجمہ کیا گیا۔